अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। तो आइए बच्चों, आज के सबक का आगाज़ करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम सूरह अनफाल का तीसरा रुकू पढ़ चुके हैं और एक्सरसाइज भी काफ़ी हद तक हमने कंप्लीट कर ली है। इस एक्सरसाइज का तीसरा क्वेश्चन हमने स्टार्ट किया था प्रीवियस लेसन में, और ये क्वेश्चन है कि जो इबारात दी गई हैं, जो आयात दी गई हैं, उनका मफहूम बयान करना है। जो बैकग्राउंड है उन आयात की, जो डिटेल है वो बतानी है, ना सिर्फ तर्जुमा बल्कि उनका मफहूम जो है तफसील से वजाहत करनी है। तो इनमें से दो आयात जो हैं वो हमने प्रीवियस लेसन में कर ली थी, अलिफ और बे। आज हम जो तीसरी आयत दी गई है एक्सरसाइज में, जीम, उस आयत को देखेंगे। वैसे तो ट्रांसलेशन के दौरान हम इसको वर्ड टू वर्ड पढ़ चुके हैं, यहाँ मैं दोबारा आपको एक दफ़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ। तीसरी जो आयत है वो है वालमू, और जान रखो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यहूलू, हायल हो जाता है, बैनल मरई व कल्बिही, बैन कहते हैं दरमियान, मरई होता है आदमी, व कल्बिही और उसका दिल, यानी अल्लाह ताला आदमी और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। वालमू, और जान रखो, जैसे तंबीह की जाती है, हिदायत की जाती है, बताया जाता है, हुक्म दिया जाता है। वालमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई व कल्बिही, और जान रखो कि अल्लाह ताला आदमी और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। इस आयत का मफहूम क्या है? मोमिनीन को ये बताया गया है कि जैसा कि हम जानते हैं, हमारा रब अल्लाह ताला है, तमाम कायनात का खालिक और मालिक है, हर चीज़ पर कुदरत रखता है और तमाम जो मखलूक़ात हैं उनके करीब तरीन है। इंसान जो अल्लाह ने पैदा किए हैं अशरफुल मखलूक़ात हैं, उनको सोचने समझने की सलाहियत अता की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मोमिनीन तक, तमाम इंसानों तक अच्छाई और बुराई का फ़र्क बयान कर दिया है, हक़ और बातिल के बारे में बता दिया है। अब इंसानों को फैसला करना है कि उन्होंने कौन सा रास्ता इख्तियार करना है, हक़ के रास्ते पर चलेंगे या बातिल के रास्ते पर चलेंगे। तो अल्लाह ताला ने इंसानों को ये इख्तियार देने के साथ साथ और इसके साथ साथ इंसानों को ये सलाहियत देने के साथ साथ कि वो सोचते हैं, गौर व फिक्र करते हैं और फिर अमल करते हैं। तो यहाँ एक बात ये भी ताकीद की है कि जान रखें कि इंसान जो कुछ सोचता है, जो कुछ करना चाहता है, जो कुछ करने का इरादा रखता है, उसके बावजूद भी वो किसी भी चीज़ पर इख्तियार नहीं रखता, क्योंकि अल्लाह ताला जो है इंसान के दिल और उसके उस आदमी के दरमियान हायल हो जाता है। यानी कि इंसान कितना ही इख्तियार रखता हो, किसी भी किस्म का इरादा रखता हो, अल्लाह ताला की रज़ा, अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं कर सकता। और इसके साथ साथ इसका मफहूम ये भी है कि इंसान जो भी सोचता है, जो भी करना चाहता है, जो भी इरादा रखता है, अल्लाह ताला उससे बखूबी वाकिफ़ है, इसलिए कि अल्लाह ताला जो है वो उस इंसान और उसके दिल के दरमियान मौजूद होता है, हायल होता है और उसके तमाम अमाल, उसकी तमाम सोच, उसकी नियतों से बाखबर है। दूसरी जो इसके बाद आयत है वो है वत्तकू फितनतल ला तुसीबन्नल लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा। वत्तकू, और डरते रहो, फितनतन, उस फितने से, ला तुसीबन्ना, जो वाक़े नहीं होगा, अल्लज़ीना ज़लमू, जो लोग जालिम हैं, मिनकुम, तुम में, खासा, खसूसियत के साथ। यहाँ फितना जो है वो जो है अल्लाह के अजाब से मुराद है। हमने कुछ आयत पढ़ी थी, जो आखिरी आयत है बल्कि यहाँ भी दी गई है, वालमू अन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। फितना जो है वो कई मानों में इस्तेमाल होता है। यहाँ दो आयत हैं, दोनों में इनके अलग तरह मफहूम है। यहाँ पर वत्तकू फितनतल, यहाँ उस फितने से मुराद है, जो दिया गया है लफ्ज़ वो ये है कि अल्लाह का अजाब, जब कौमें नाफरमानी करती हैं, गलत राह इख्तियार करती हैं, अपने हद पार कर देती हैं, तो अल्लाह के अजाब नाजिल होते हैं। बहुत सी कौमें जो है अल्लाह के अजाब की वजह से गर्क हुई। और दूसरी जगह जो आयत है, यहाँ पर माल और औलाद को फितना कहा गया है, तो इस जगह फितना से मुराद आजमाइश है। तो दोनों जगह थोड़ा सा मफहूम में फ़र्क है और फितना के कई मायनी जो हैं वो अरबी ज़बान में इस्तेमाल होते हैं। तो ये जो आयत हम पढ़ रहे हैं, इस जगह पर वत्तकू फितनतन,
اس فتنے سے ڈرو، یعنی اس عذاب سے ڈرو، لا تصیبنا جو واقع نہیں ہوگا، الذین ظلموا صرف ظالموں پر، منکم تم میں سے، خاصہ خصوصیت کے ساتھ، یعنی کہ جب کوئی قوم برائی کی طرف راغب ہو جاتی ہے، غلط راہ اختیار کرتی ہے، اللہ کی نافرمان ہوتی ہے، تو جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو وہ صرف ان لوگوں پر نہیں آتا جو ظالم ہیں، جو بدکار ہیں، جو گناہ گار ہیں، بلکہ اس قوم میں اگر کچھ لوگ نیک بھی ہیں، پرہیزگار بھی ہیں، لیکن جب اللہ کا عذاب کسی قوم پر آ جاتا ہے تو پھر وہ لوگ بھی اس عذاب کو بھگتتے ہیں، ان لوگوں پر بھی عذاب واقع ہوتا ہے، صرف ظالموں کے اوپر نہیں آتا۔ تو یہاں فتنے سے مراد اللہ کے عذاب سے ڈرایا گیا ہے، بتایا گیا ہے کہ جب اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے تو صرف ظالموں پر نہیں آتا بلکہ پھر پوری قوم اس کی لپیٹ میں آتی ہے اور اس عذاب کا مزہ چکھتی ہے۔ اس کے بعد ہے آیت جو لاسٹ دی گئی ہے، وَعْلَمُوا، یہاں پر بھی جو ہے وہ تنبیہ کی گئی ہے، وَعْلَمُوا، اور جان رکھو، انما، کہ جو کچھ بھی، اموالکم، تمہارا مال ہے، اولادکم، اور تمہاری اولاد، دونوں اردو میں لفظ استعمال ہوتے ہیں، مال کی جمع اموال اور اولاد، اردو میں بھی اور عربی میں بھی، اموالکم تمہارا مال، اولادکم اور تمہاری اولاد، فتنہ آزمائش۔ اب اس جگہ پر جو فتنہ لفظ ہے وہ آزمائش سے مراد ہے، اور جان رکھو، اب ظاہر ہے یہاں پر لفظ مال اور اولاد کو عذاب تو نہیں کہا جا سکتا اللہ تعالیٰ کا، اللہ کی آزمائش ہے، اللہ نے امتحان کے طور پر لوگوں کو مال اور اولاد دیا ہے، اور کچھ لوگوں کو مال نہیں دیا یا اولاد نہیں دی، دونوں صورتوں میں اللہ کی آزمائش ہے۔ جن کو دیا ہے اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے کہ اس مال کو کیسے استعمال کرتے ہیں، کہاں خرچ کرتے ہیں اور کہاں سے کماتے ہیں، حلال ذرائع سے کماتے ہیں یا حرام ذرائع سے کماتے ہیں۔ اسی طرح اولاد آزمائش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو اولاد عطا کی ہے اس نعمت کو لوگ کیسے استعمال کرتے ہیں، اس اولاد کی تعلیم و تربیت کا انتظام کیسے کرتے ہیں، کیسی تربیت ان کی کرتے ہیں، کون سی تعلیم دلواتے ہیں، اور اولاد کی محبت میں حد سے تو نہیں پار ہو جاتے، اولاد کی محبت میں غلط کام یا برائی کی طرف راغب تو نہیں ہوتے، ان کی ضروریات اور خواہشات پوری کرنے کے لیے اللہ کے احکام سے تجاوز تو نہیں کرتے، اللہ کے احکام سے دور تو نہیں ہو جاتے۔ تو ہر طرح سے ہر معاملے میں یہ چیزیں جو ہیں وہ آزمائش ہیں، اور یہ تاکید کی گئی، تنبیہ کی گئی بار بار کہ یہ بات ذہن میں رکھیں۔ ہم لوگ بعض اوقات دنیاوی زندگی میں کھو کر ان چیزوں کو فراموش کر دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ اللہ نے جو ہمیں مال عطا کیا ہے اور جو اولاد عطا کی ہے وہ ایک آزمائش ہے، تو ہم نے اس سے سرخرو ہو کر نکلنا ہے، کامیاب ہونا ہے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور بے شک اللہ ہی کے پاس ہے اجر عظیم، بڑا اجر، یعنی کہ جو لوگ نیکوکار ہیں، جو ان آزمائش سے سرخرو ہو کر نکلتے ہیں، تو پھر اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے، عظیم اجر ہے، اجر و ثواب ہے، انعامات ہیں۔ تو یہ آیات ہیں جو آپ کو میں نے لیسن میں بھی کروا دی تھی اور یہاں دوبارہ سمجھا دی ہیں۔ اس کے باوجود میں آپ کو پکچر سینڈ کروں گی، جو مفہوم آپ نے لکھنا ہے ان آیات کا وہ آپ نے نوٹ بک پر لکھنا ہے، 2 پہلے کر لی تھی، تینوں آیات ہیں، ترجمہ لکھیں گے ان آیات کا اور پھر ان کا مفہوم بیان کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا ہوم ورک ہے، آپ نے لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔